क्या आपने कभी तस्वर किया है कि कोई इंसान जिन्नात पर हुक्म चलाए? क्या आप जानते हैं वो कौन सा नबी था जिसके ताबे हवाएं थी? क्या आपने कभी सुना है कि परिंदे भी किसी बादशाह के लश्कर का हिस्सा हो? क्या जिन्नात वाकई गैब जानते हैं? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यासीन वर्स। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी हैरत अंगेज मगर हकीकी कुरानी दास्तान बयान करने जा रहे हैं। एक ऐसे नबी की कहानी जिन्हें अल्लाह ने ऐसी सल्तनत अता की जो ना उनसे पहले किसी को मिली न बाद में। नाजरीन, ये कहानी है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की, जिन्होंने कई जिन्नात को अपना गुलाम बना के रखा, उनसे तरह तरह के काम लेते रहे और कोई जिन्नात उनके गुलामी से इनकार करता तो उन्हें आग में जला दिया जाता, उन्हें सजा दी जाती, उन्हें सख्त से सख्त सजा दी जाती। और हवाओं के जरिए सफर करते, हवाएं उनके ताबे थी, अगर वो कहता तो हवाएं चल पड़ती, अगर वो कहता तो हवाएं रुकती। और वह सालों का तवील सफर हवाओं के जरिए चंद घंटों में कर लेते। और उनके लश्करों के साथ परिंदे भी शामिल होते, परिंदे भी उसके लश्कर में शुमार थे। ये बात है उस वक्त की जब बैतुल मुक़द्दस की फिजाओं में उस दिन एक खास सुकून था। सूरज नरम रोशनी बिखेर रहा था और हवा जैसे किसी अजीम राज की गवाह बनने जा रही हो। महल के बुलंद सफ़ों के दरमियान हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम खामोशी से खड़े थे। निगाहों में शुक्र, दिल में आजिज़ी और ज़ुबान पर अल्लाह की हम्द थी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ एक बादशाह नहीं थे, वो अल्लाह के एक खास नबी थे। आप हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के फर्जंद थे। बचपन ही से हिकमत, दानाई और अदल के किरदार में नुमायां थे। मगर जो चीज़ आपको दुनिया के तमाम हुक्मरानों से मुमताज़ करती थी, वो अल्लाह की अता करदा वो नेमत थी जिसकी मिसाल तारीख में कहीं नहीं मिलती। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की, ए मेरे परवरदिगार, मुझे ऐसी बादशाह अता फरमा जो मेरे बाद किसी को नसीब न हो। बेशक तू ही बहुत अता फरमाने वाला है। अल्लाह ताला ने अपने नबी की ये दुआ कबूल फरमाई और फिर एक ऐसा दौर शुरू हुआ जिसमें इंसान, जिन्नात, परिंदे और हवाएं सब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म के ताबे हो गई। सुबह के वक्त जब आप अपने लश्कर के साथ निकलते तो मंजर हैरान कुन होता। इंसान सफ़ों में खड़े होते, परिंदे फिजा में साया बनाए रखते और जिन्नात खामोशी से हुक्म के मुंतजर रहते। ये कोई आम सल्तनत नहीं थी, ये अल्लाह की कुदरत का जिंदा मुजाहिरा थी। जिन्नात हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए बड़े बड़े महल तामीर करते, पत्थर के पहाड़ों को तराश कर शानदार इमारतें बनाई जाती, इबादत गाहें कायम होती, दीवारों पर नफीस नक्श व निगार बनते और अजीम हौज तैयार किए जाते जिनमें पानी भरा रहता। कुछ जिन समुंदर की गहराइयों में उतरते और मोती, कीमती पत्थर और खजाने निकाल कर लाते। ये सब अल्लाह के हुक्म से था। जो जिन्नात अतात करते उन्हें काम में लगा दिया जाता और जो नाफरमानी की कोशिश करते उन्हें सख्त सजा दी जाती। कुरान हमें बताता है कि बाज़ जिन्नात को जंजीरों में जकड़ दिया जाता और कुछ को भड़कती हुई आग का मजा चखाया जाता। यह सब उसलिए था ताकि कोई भी अल्लाह के नबी के हुक्म से सरकशी ना करे। इतनी बड़ी सल्तनत के बावजूद आप हमेशा कहते, ये मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र करता हूँ या नाशुक्री। आपकी जुबान हर वक्त अल्लाह के जिक्र से तर रहती। आप जानते थे कि ये सब इख्तियार आर्जी है,
اصل بادشاہت صرف اللہ کی ہے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کسی دور دراز علاقے کا سفر کرنا چاہتے تو حکم دیتے اور ہوا نرم ہو کر ان کے تخت کو اٹھا لیتی۔ یوں وہ طویل فاصلے لمحوں میں طے کر لیتے۔ جہاں جانا ہوتا ہوا وہیں پہنچا دیتی۔ یہ منظر دیکھ کر لوگ حیران ہو جاتے، مگر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دل میں غرور کی بجائے عاجزی پیدا ہوتی۔ وقت گزرتا گیا۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے محل میں عبادت کے بعد لاٹھی کے سہارے کھڑے تھے۔ جنات حسب معمول اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ کوئی دیوار بنا رہا تھا، کوئی بھاری دیگ اٹھائے جا رہا تھا، کوئی سمندر سے قیمتی چیزیں لا رہا تھا۔ ایسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی روح قبض فرما لی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کھڑے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ لیکن حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جنات کو اس کا علم نہ ہو سکا۔ وہ سمجھتے رہے کہ نبی زندہ ہیں اور ان کی نگرانی کر رہے ہیں۔ اسی خوف میں وہ دن رات محنت کرتے رہے، کوئی رکنے کی ہمت نہ کر سکا۔ کافی عرصہ گزر گیا، پھر اللہ کے حکم سے زمین کے ایک چھوٹے سے کیڑے دیمک نے اسی لاٹھی کو کھانا شروع کر دیا۔ آہستہ آہستہ لاٹھی اندر سے کھوکھلی ہو گئی اور ایک دن اچانک حضرت سلیمان کا جسم زمین پر آ گرا۔ تب جا کر جنات پر حقیقت کھلی۔ وہ سب حیران رہ گئے۔ انہیں معلوم ہو گیا کہ جس نبی کے خوف سے وہ مسلسل کام کرتے رہے، وہ تو مدت سے دنیا سے جا چکے تھے۔ اسی لمحے ایک عظیم راز ظاہر ہو گیا۔ جنات غیب نہیں جانتے۔ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو اتنی مدت تک ذلت کا کام نہ کرتے رہتے۔ یہ واقعہ اللہ کی طرف سے ایک واضح پیغام تھا کہ غیب کا علم صرف اللہ کی ذات کو ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ داستان ہمیں بہت بڑا سبق دیتی ہے۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ طاقت، اختیار اور سلطنت اگر ملے بھی تو یہ وقت کی امانت ہوتی ہے۔ اصل کامیابی شکر گزاری میں ہے، غرور میں نہیں۔ اور چاہے جن ہوں یا انسان، سب اللہ کے حکم کے پابند ہیں۔ آج بھی جب ہم اس عظیم نبی کی زندگی کو یاد کرتے ہیں تو دل گواہی دیتا ہے کہ حقیقی بادشاہت صرف اللہ کی ذات ہے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام اس بادشاہت کے سب سے خوبصورت مظاہرے میں سے ایک تھے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی حضرت سلیمان علیہ السلام کی کہانی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو کیسی لگتی ہے۔ اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کے لیے اور بھی اچھی ایسی کہانیاں بناتے رہیں۔ آپ کی سپورٹس ہمیں ملتی رہے گی اور ہم ایسی کہانیاں آپ کے لیے بناتے رہیں گے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ ضرور دیں گے۔ اللہ حافظ۔